पाकिस्तान में सालाना टैक्स इवेजन के जो मामलात हैं वो तकरीबन 5,900 अरब रुपयों के हैं। आप अगर डॉलर टर्म्स में बात करें तो ये तकरीबन 21 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर्स पर एनम आते हैं। इसमें जो सिगरेट का जो नुकसान है वो रोज़ बरोज़ बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है सिगरेट इंडस्ट्री का। यानी ये नुकसान जो पिछले साल तकरीबन 240 अरब रुपए का था, इस साल ये बढ़ के 310 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। मर्दान के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, बड़ा नाम है उनका। उनकी अपनी एंटी टोबैको एनजीओ है जो हर बरस मार्च से डिस्कशन शुरू करती है इंक्रीज टैक्सेशन ऑन टोबैको, इंक्रीज टैक्सेशन ऑन टोबैको, लेकिन वो इक्विटेबल, जुडिशियस और यूनिवर्सल एप्लीकेशन ऑफ द टैक्सेशन लॉ की बिल्कुल बात नहीं करते। मार्च के आखिर में सरकार ने एक प्रेजेंटेशन दी थी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को। उसमें सरकारी अफसरान ने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को बताया कि पाकिस्तान में सालाना टैक्स इवेजन के जो मामलात हैं वो तकरीबन 5,900 अरब रुपयों के हैं। आप अगर डॉलर टर्म्स में बात करें तो ये तकरीबन 21 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर्स पर एनम आते हैं। इसमें लार्जेस्ट पार्ट जो है टैक्स इवेजन का वो पाकिस्तान के रिटेल सेक्टर का है, वो तकरीबन 2,700 बिलियन रुपीस पर एनम है। उसके बाद सेकंड लार्जेस्ट जो है वो पेट्रोलियम ऑयल एंड लुब्रिकेंट सेक्टर का है, 996 अरब रुपया। फिर रियल एस्टेट है, 500 से 550 अरब रुपयों की टैक्स इवेजन होती है उसमें। चौथे नंबर पे पाकिस्तान का टोबैको सेक्टर है। ऑर्गेनाइज इंडस्ट्रियल सेक्टर में टोबैको तीसरे नंबर पे है, जहाँ पे 300 से 310 अरब रुपयों की टैक्स इवेजन बिकॉज ऑफ द इलिसिट ट्रेड हर साल होती है। तो टोटल एग्रीगेट तकरीबन 5,900 बिलियन रुपीस का ये बनता है। इसमें जो सिगरेट का जो नुकसान है वो रोज़ बरोज़ बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है सिगरेट इंडस्ट्री का। यानी ये नुकसान जो पिछले साल तकरीबन 240 अरब रुपए का था, इस साल ये बढ़ के 310 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। मार्केट के अंदर इस वक्त जो गैर कानूनी सिगरेट की फ़रोख्त है वो कुल फ़रोख्त की 63.5% पे पहुंच चुकी है, और ये पिछले 3 सालों के अंदर इसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। और अब कानूनी जो है वो तकरीबन 36% जो है वो सिगरेट जो है वो कानूनी फ़रोख्त हो रहे हैं। एफबीआर ने एक सिस्टम इनको रेगुलराइज करने के लिए ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के स्टिकर्स को मुतारिफ़ कराया था, लेकिन वो जो इस वक्त मार्केट में सिर्फ 32 ब्रांड हैं जिन पे ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के स्टिकर्स लगे हुए हैं एफबीआर के, और 165 ब्रांड्स हैं जिन पे कोई स्टिकर्स नहीं हैं। अच्छा, फिर फेडरल एक्साइज ड्यूटी का जो एक्ट है हमारा 2005 का, उसके तहत किसी भी सिगरेट की कीमत डिब्बी की 127 रुपये से कम नहीं हो सकती, जबकि इस वक्त तकरीबन 165 ब्रांड ऐसे हैं जिनकी कीमत इससे कम है। पाकिस्तान में सिगरेट जो है वो मर्दान डिवीज़न के अंदर पैदा होता है। मर्दान और सवाबी इस हवाले से ख़ासे मशहूर हैं, और इन जो मर्दान डिवीज़न है इसके अंदर जो है ये तकरीबन जो सिगरेट की जो तमाम गैर कानूनी तिजारत है, प्रोडक्शन है, वो इसी डिवीज़न के गिर्द घूमती है। और ये चूँकि टैक्सों की जो चोरी है वो आलमोस्ट कई सौ अरब रुपए तक पहुंच चुकी है, और ये जो कई सौ अरब रुपए हैं ये जिन ख़ानदानों ने कमाए हैं जो टैक्स नहीं दे रहे, वो अब सियासत में जो है वो पिछले तकरीबन जो है वो 15 साल के अंदर उनकी प्रेजेंस जो है वो बहुत ज़्यादा हो गई है, जिसका पाकिस्तान के वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भी तज़किरा किया है। गुज़िश्ता हफ्ते में उन्होंने एक तकरीब से ख़िताब करते हुए ये कहा है कि ये जो सिगरेट माफिया है ये अब पाकिस्तान के आला तरीन ऐवानों तक पहुंच चुका है। ये पॉलिसी मेकिंग पर और पॉलिसी साजी में और पॉलिसी पर अमल दरामद में असरअंदाज होते हैं। अब इनमें जो सर फहरिस्त ख़ानदान है वो तरकई फैमिली है, जो लियाकत अली ख़ान तरकई जो सेनेटर भी रहे हैं, फिर उनके भाई हैं उस्मान खान तरकई हैं, उनके बेटे हैं शहराम खान तरकई, अब भी MNA हैं। हैरानकुन बात है कि ये वो वजारतें लेते हैं और या उन कमेटियों की चेयरमैनशिप लेते हैं जो बराह रास्त
اس انڈسٹری سے منسلک ہوتی ہے، یعنی وہ فوڈ کی ہے، ایگریکلچر کی ہیں اور ٹیکسیشن کی ہیں. اور کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ ان کمیٹیوں کے اندر انہوں نے خود کو شامل کروایا ہے جو سگریٹ کی پالیسی پہ ٹیکس چوری سے متعلق گورنمنٹ نے فارم کی تھیں، اور ان خاندانوں نے اپنے اثر و رسوخ سے ان کو نہیں ہونے دی. ایک اور ہیں سینیٹر دلاور خان ہیں، وہ بھی ایک بڑی ٹبیکو انڈسٹری کے مالک ہیں. اس طرح اور بھی وہاں جو مردان اور صوابی میں تقریباً جو ہے وہ جو پالیٹکس ہے، وہ سگریٹ جو مافیا ہے وہ ہولڈ کر رہا ہے، اور وہ ساری جماعتوں کے اندر ہے. پاکستان کی تینوں جماعتوں میں ان کی پریزنس ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اندر سب سے زیادہ ان کی پریزنس ہے، پھر نون لیگ کے اندر ہے، پھر پیپلز پارٹی کے اندر ہے. اچھا، اب جب یہ لوگ اپنے پیسے سے ایوانوں کے اندر جاتے ہیں تو چونکہ تمام پارٹیوں کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، انہیں پارٹی معاملات چلانے ہوتے ہیں، تو یہ فنڈنگ کرتے ہیں. اور اس فنڈنگ کا یہ جو ایک ورس پہلو نکلتا ہے وہ یہ نکلتا ہے کہ چونکہ یہ ٹیکس جو ہے جو ان کے ذمہ بنتے ہیں، جو یہ غیر قانونی پروڈکشن کر رہے ہیں، سگریٹ کی تجارت کر رہے ہیں، وہ اس کو ایک چھتری فراہم ہو جاتی ہے ان کی جب یہ سیاست کے ایوانوں کے اندر موجود ہوتے ہیں. لابیز کافی اسٹرانگ ہیں جو illicit ٹبیکو انڈسٹری کے انٹرسٹ کو بہت ملٹرائز طریقے سے ریپرزینٹ کرتی ہیں پارلیمان میں. یہ لوگ جو وفاقی ادارے ہیں اسلام آباد بیس، جن کا کام ڈیولپمنٹ اکنامکس کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں، ان کو اپنے پاس بھی بلاتے ہیں. سرکاری افسران اسلام آباد سے جاتے ہیں صوابی، چارسدہ، نوشہرہ اور مردان. وہاں پہ جا کے انہیں بتایا جاتا ہے کہ جو لوکل انڈسٹری ہے وہ کیسے ٹوبیکو گروئنگ فارمرز جو ہیں، ٹوبیکو گروئنگ کمیونٹیز کی ویلفیئر کرتی ہیں. اور پھر وہ جو ڈیولپمنٹ اکنامکس کے ریسرچ کے ادارے ہیں، ان کے افسران واپس آ کے ان کی جو انڈسٹری ہے ان کا بہت فیوریبل طریقے سے ڈھول بھی پیٹتے ہیں. مردان کے ایک بہت بڑے بزنس مین ہیں، بڑا نام ہے ان کا. ان کی اپنی اینٹی ٹوبیکو NGO ہے جو ہر برس مارچ سے ڈسکشن شروع کرتی ہے انکریز ٹیکسیشن آن ٹوبیکو، لیکن وہ ایکویٹیبل، جوڈیشیس اور یونیورسل اپلیکیشن آف دی ٹیکسیشن لا کی بالکل بات نہیں کرتے. کہ مقامی ٹوبیکو کمپنیز میں چند کمپنیز ایسی بھی ہیں جنہوں نے خود اینٹی ٹوبیکو NGOs بنائی ہوئی ہیں اور ان کو فنڈنگ بھی کرتی ہیں. لیکن وہ جو اینٹی ٹوبیکو NGOs ہیں وہ ٹیکسیشن کو بڑھانے کی ہمیشہ بات کرتی ہیں آن دیز ٹو آرگنائز کمپنیز وچ آر ملٹی نیشنلز. ٹیکسوں کی وصولی نہ ہونے کے حوالے سے جو چیلنجز ہیں FBR کو، وہ ایک تو چیلنج یہ ہے کہ جو پولیٹیشنز ہیں، پولیٹکس کے اندر جو انوالومنٹ ہے اس مافیا کی وہ بہت بڑھ چکی ہے. اور دوسرا چیلنج یہ بھی ہے کہ چونکہ FBR کو اپنے قوانین پہ عمل درآمد کے لیے صوبائی انتظامیہ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے، تو صوبہ جو ہے وہ KPK کے اندر آتی ہے موسٹلی یہ انڈسٹری، اور پھر دوسرے نمبر پہ یہ آزاد کشمیر کے اندر آتی ہے یہ لوگ. تو وہاں پہ جو انتظامی عملداری ہے اس طرح ممکن نہیں رہتی. 18ویں ترمیم کے بعد پروونشل ٹیکسیشن ایک الگ سبجیکٹ بن گیا اور فیڈرل ٹیکسیشن از اے ڈفرنٹ سبجیکٹ. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پولیٹیکل ول جنریٹ نہ کی جا سکے آن دوز کانفلکٹس جو صوبوں اور وفاق کے درمیان جنم لیتے ہیں. کانفلکٹ ہونا بلکہ بہت سارے حوالوں سے کسی بھی سسٹم کے آپریشنز کو بہتر اور اس کو مزید صحت مند کرنے کی دلیل بھی بن سکتا ہے، نہ کہ یہ ایک چیپ ٹیکٹک بن جائے جس کے اندر آپ آ کے اپنی پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کو اپنی پروونس اور ریاست، فیڈرل ریاست کے مفاد سے اوپر رکھنا شروع کر دیں.